इधर जंग में हमारे एक दोस्त हैं, उनके यहाँ कोई फौतगी थी तो मैं वहाँ गया। रात 9 या 8 बजे मैं बैठा था तो उन्होंने मुझे कहा कि शाह साहब आप गए थे बच्चे को लेके, तो कैसा रहा आपका सफ़र, तो बच्चे का क्या हाल है। तो मैंने उनको सारा बताया कि बड़ा अच्छा रहा। उन्होंने मुझे बड़ा वहाँ पर दिया, तो खाना वाना रिहाइश, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं हुई। हालांकि मैं समझता था कि एनमिटी भी है हमारी और 2 जंगें भी हो चुकी हैं और आए दिन हमारे इधर उधर से धमाके धड़े छोटा मोटा धंधा तो चलता ही रहता है। तो पता नहीं मेरे साथ क्या होगा। वहाँ पर ना वो सारे लोग दस्त बताता रहा, तो वहाँ पर एक मौलवी साहब बैठे थे, हमारे इमाम मस्जिद उनके। तो सारी बात सुकून से सुनते रहे, सुनते सुनते उन्होंने लास्ट पे कहा कि शाह जी तुसी फिर हिंदुओं का कोल ही खाते रहे हो, यानी क्या आप हिंदुओं के हाथ का खाते रहे। मैंने कहा यार, इमाम मस्जिद ने ये कहा। हाँ, मैंने कहा ये बात आपने की है। तो मैंने उसे उसको जवाब नहीं दिया कि क्या है क्या नहीं। मैंने उसको कहा यार तू रोटी को छोड़, मेरे बेटे को खून की 2 या 5 या 6 जितनी बोतलें लगी हैं वो भी हिंदुओं की थीं, अब उसको निकाल के कहाँ फेंकूं। मुझे इसका जवाब दे इस्लाम और कुरान की रूह से। अब वो उठ के चलने लगा कि जी मैंने तो नमाज़ पढ़ानी है, मैं जा रहा हूँ। मैंने बाजू से ज़बरदस्ती पकड़ लिया। गोमा संदरा के साथ इंडस्ट्रियल स्टेट है, वहाँ पर ये हॉस्पिटल है। अब देखिए वहाँ पर हमें नमाज की कोई तंगी नहीं। अच्छा मेरे अंदर एक करेज रहता था, वहाँ पर लोग थे, पता नहीं मारा शटर कोई इलाका है, वहाँ का एक बंदा था, मुसलमान था। तो मैंने उससे कहा, ऐसे ही मैंने सवाल बड़ा चुभता सा कर दिया। मैंने कहा यार आप मुसलमान हैं, अगर आपको पाकिस्तान की नेशनलिटी मिले तो आप आना पसंद करेंगे। तो वो कहता नहीं, हम इंडियन मुस्लिम कहलवाना ज़्यादा फ़ख्र महसूस करते हैं। मैं वापस जब आया वहाँ से तो मेरा एक जगह पे इधर जंग में हमारे एक दोस्त हैं, उनके यहाँ कोई फौतगी थी तो मैं वहाँ गया। रात 9 या 8 बजे मैं बैठा था तो उन्होंने मुझे कहा कि शाह साहब आप गए थे बच्चे को लेके, तो कैसा रहा आपका सफ़र, तो बच्चे का क्या हाल है। तो मैंने उनको सारा बताया कि बड़ा अच्छा रहा। उन्होंने मुझे बड़ा वहाँ पर दिया, तो खाना वाना रिहाइश, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं हुई। हालांकि मैं समझता था कि एनमिटी भी है हमारी और 2 जंगें भी हो चुकी हैं और आए दिन हमारे इधर उधर से धमाके धड़े छोटा मोटा धंधा तो चलता ही रहता है। तो पता नहीं मेरे साथ क्या होगा। बल्कि यूँ समझें कि उस वक्त मेरी माँ ज़िंदा थी तो वो कहती थी हाय मेरे, मैं 2 पुत्र भेज रही हूँ, पोतरा भी तो पुत्र भी। पंजाबी है ना, फिर माँ मेरी इस तरह देती थी, तो मैं 2 पुत्र पे गल दी हाँ, या अल्लाह दुश्मन मुला के मेरे पुत्रां कदी मार ना छड्डन, यानी मेरे बच्चों को कहीं वो मार ना दे। मैं 2 पुत्र गलती पई हैं। वो इस परेशानी च वालदा बैठी और देखें वो उस परेशानी में है और मेरे अंदर भी इस चीज़ का खौफ था। लेकिन मैं फिर बाप था, जो भी हालात थे बेटे को लेके निकलना तो था। मैंने कहीं बाप था घर में, उसको इस हाल में देख भी नहीं सकता था कि जिस तरीके से उसकी कैफियत होती थी, अनकॉन्शियस हो जाता था, वो अपने पाँव पे बैठ नहीं सकता था, उसका सांस फूल जाता था। तो इस तरह तो तकलीफ़ दे सिचुएशन थी और ये दुख भी खौफ। आपके दोस्त ने फिर वो बात आप बता रहे थे हाँ, कि वो बात दरमियान में बात रह गई। अच्छा वहाँ पर ना वो सारे लोग दस्त बताता रहा, तो वहाँ पर एक मौलवी साहब बैठे थे, हमारे इमाम मस्जिद उनके। तो सारी बात सुकून से सुनते रहे, सुनते सुनते उन्होंने लास्ट पे कहा कि शाह जी तुसी फिर हिंदुओं का कोल ही खाते रहे हो, यानी क्या आप हिंदुओं के हाथ का खाते रहे। मैंने कहा यार, इमाम मस्जिद ने ये कहा। हाँ, मैंने कहा ये बात आपने की है। तो मैंने उसे उसको जवाब नहीं दिया कि क्या है क्या नहीं। मैंने उसको कहा यार तू रोटी को छोड़, मेरे बेटे को खून की 2 या 5 या 6 जितनी बोतलें लगी हैं वो भी हिंदुओं की थीं, अब उसको निकाल के कहाँ फेंकूं। मुझे इसका जवाब दे इस्लाम और कुरान की रूह से। अब वो उठ के चलने लगा कि जी मैंने तो नमाज़ पढ़ानी है, मैं जा रहा हूँ। मैंने बाजू से ज़बरदस्ती पकड़ लिया। मैंने कहा तुम लोगों ने ये गंद मचाया हुआ हर तरफ, कितनी घटिया सोच है तुम्हारी, तुम लोग इस आदतों को छोड़ नहीं सकते। क्या है वो तो हमसे ज़्यादा बेहतर, वो सिर्फ वेजिटेरियन है, सब्ज़ी खाते हैं, कद्दू दाल आलू, तुम लोग नहीं खाते। उसमें क्या हिंदू ने कोई इंजेक्शन लगा दिया है। मुझसे मैंने उसके साथ बड़ी सख्त लहजे में बात की। तो फिर वो वहाँ पे ज़िम्मेदार थे चद्दड़ लोग, उन्होंने मौलवी से कहा कि जाओ मौलवी साहब चले जाओ। अब ऐसे लोग मसलन हर जगह होते हैं, लेकिन हमें इन लोगों को रिग्रेट करना चाहिए। इन लोग परहेज नहीं करना चाहिए। नहीं परहेज नहीं हो सकता। देखिए ये क्या कैसी लोग है जी, उन्होंने रोटी खाते रहे हो। इमाम मस्जिद की बात बता रहे हैं आप। वो मौलवी साहब थे, उसी मस्जिद में कहता जी मैंने नमाज़ पढ़ानी, मैं जा रहा हूँ।
سر جب آپ ادھر لینڈ کیے تو آپ کون سی اسٹیٹ میں گئے تھے؟ مطلب دلی میں آپ نے وہاں پہ لینڈ کیا تھا؟ لینڈ نہیں، ہم ادھر دوستی بس پہ گئے تھے، اچھا تو دوستی بس وہ دلی، پرانی دلی میں جا کے رکی تھی، ٹھیک ہے، وہاں سے رکشے پہ بیٹھ کے پھر ہوٹل گئے تھے، وہ میں نے پچھلی ویڈیوز میں بتایا تھا، جی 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 جی۔ پرنس ہوٹل تھا شاید اس تو میں۔ آپ کو وہاں پہ ڈاکٹر اجے شرما نے مطلب ویلکم کیا؟ وہاں سے اگر دوسرے دن پھر وہاں سے بائی ایئر ہم گئے تھے ادھر بنگلور ایئرپورٹ پہ لینڈ کیا، وہاں سے پھر ٹیکسی کروا کے، اس کی تحصیل ہے 25-30 کلومیٹر یا اتنا ہی سفر ہوگا یا 20، وہاں پر ہم ٹیکسی کروا کے گئے تھے بوما سندرا۔ بوما سندرا کے ساتھ انڈسٹریل اسٹیٹ ہے، وہاں پر یہ ہاسپٹل ہے۔ اب دیکھیے وہاں پر ہمیں نماز کی کوئی تنگی نہیں۔ اچھا میرے اندر ایک کریز رہتا تھا، وہاں پر لوگ تھے، پتہ نہیں مہارا شٹر کوئی علاقہ ہے، وہاں کا ایک بندہ تھا، مسلمان تھا، اچھا وہ اس کا بزنس تھا، وہ ٹرانسپورٹر تھا، ان کو نا پتہ نہیں ٹریولر یا کیا کہتے ہیں، ہم تو ادھر ٹرانسپورٹر کہتے ہیں نا، ان کو شاید ٹریولر کہتے ہیں، کہتا میں ٹریولر ہوں یا اس طرح کو اس نے بات کی۔ اس کی اپنی کوئی بسیں کاریں چلتی تھیں، کھاتے پیتے گھر کا تھا، تو میں نے اسے کہا، ایسے ہی میں نے سوال بڑا چبھتا سا کر دیا، میں نے کہا یار آپ مسلمان ہیں، اگر آپ کو پاکستان کی نیشنلٹی ملے تو آپ آنا پسند کریں گے؟ تو وہ کہتا ہے نہیں، ہم انڈین مسلم کہلوانا زیادہ فخر محسوس کرتے ہیں۔ مجھے اس کا نام یاد نہیں ہے۔ یہ ایسے لوگ بھی ہیں، وہاں لوگ ہیں جو پازیٹیو مائنڈ ہیں۔ یہ ساری چیزیں، کچھ گروپس ہیں دونوں طرف جنہوں نے یہ چیزیں کھڑی کی ہوئی ہیں۔ آپ کو ویسے ادھر دوبارہ بھی آپ کا ایک دفعہ پھر جانا ہوا، آپ نے مجھے بتایا تھا نیشنلزم جو ہے، نیشنلسٹ، جس طرح ابھی آپ نے بتایا کہ ہم مسلمز ہیں لیکن انڈین مسلمز ہیں، تو یہ آپ کو کیا لگا کہ وہاں کے لوگوں میں زیادہ ہے یا ادھر چونکہ آپ کی ساری زندگی گزری ہے، پاکستان میں لوگ کتنا پاکستانی ہونے پہ پراؤڈ فیل کرتے ہیں، اور وہاں پہ آپ نے کتنا دیکھا کہ جو مسلمز بھی ہیں وہ انڈین مسلمز ہونے پہ کتنا پراؤڈ فیل کر رہے تھے؟ دیکھیں میں نے دیکھا ہے کہ انڈیا جو ہے نا وہ بڑا ریپڈلی گرو کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کی گروتھ کی وجہ یہ ہے کہ جو کرسی پہ بیٹھا ہے وہ فرعون نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ اسی بی ایس سی انجینئرنگ اور بی ٹیک کانر کو لیں، انہوں نے، انڈیا نے آج سے پتہ نہیں 50-60 سال پہلے اس کی ایکولنسی اور سارے سروس میٹر کلیئر کر لی ہیں۔ وہ ایکول ڈگری ہے اور وہ ڈگری اب ورلڈ پوری میں مانی جاتی ہے، اور انڈیا کے بچے وہاں اسی حساب سے پیسہ لے رہے ہیں۔ ہمارے ہاں ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہوا کہ بی ٹیک آنر کا سٹیٹس کیا ہے، بی ایس سی انجینئر کا سٹیٹس کیا ہے۔ پاکستان انجینئرنگ کونسل ایک منہ زور گھوڑا ہے، وہ کسی کو اندر گھسنے نہیں دیتا۔ جب وہ یونیورسٹی بناتے ہیں تو باہر لکھتے ہیں یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی، لیکن ڈگری صرف انجینئر کی دیتے ہیں، ٹیکنالوجی کی نہیں دیتے۔ تو مٹا دو، کیوں لکھتے ہو؟ صرف لکھو یونیورسٹی آف انجینئرنگ، اور پھر صرف انجینئرنگ لکھ کے انجینئرنگ کو ٹیکنالوجی سے ہٹا دو، تو اس ڈگری کی ورتھ کیا رہ جاتی ہے؟ بے وقوف بنایا ہوا ہے پوری قوم کو صرف چند بندوں نے، اور اس کا نقصان کیا ہے کہ 50 سال سے وہ ڈگری ہولڈر پاکستان میں تو چلو جیسے باہر کے ملکوں میں اپنے گریڈ اور اپنی ایجوکیشن سے لوئر لیول پہ انکم لے رہے ہیں، اور وہ ملک کو نقصان نہیں ہے۔ کوئی ہے ان کو کان سے پکڑ کے پوچھنے والا؟ ٹیکنالوجی کے بغیر تیری یونیورسٹی مکمل نہیں ہوتی، ٹیکنالوجی سے تجھے چیڑ ہے۔ انڈیا نے ایسے لوگوں کو ہٹایا ہوا ہے، انہوں نے بندے رکھے ہوئے ہیں پازیٹیو مائنڈ، انہیں پتہ ہے کہ ٹیکنالوجی ہے تو انجینئرنگ ہے، ٹھیک ہے، اگر ٹیکنالوجی نہیں ہے تو انجینئرنگ کوئی نہیں ہے، کاغذ کا پرزہ ہے یا وہ ایک کلرک ہے۔ وہ قوم آگے اس وجہ سے نکلی ہے، ان کے بچے ذہین ہیں۔ ہمارے یہاں بھی ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، لیکن کوئی بندہ میرا اس فورم پہ، کوئی پاکستان انجینئرنگ کونسل سے پوچھ سکتا ہے، چلیں آج ایک قسم تو اٹھائیں نا کہ یہ یونیورسٹیوں کے سامنے جو انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی، یہ اینڈ سے آگے ٹیکنالوجی ختم کر۔ میں مانوں کہ ٹھیک ہے ٹیکنالوجی اور ہے، انجینئرنگ اور ہے، نہیں کر سکتے نہیں سر؟ کر سکتے، سوال ہی پیدا نہیں۔ جب یہ نہیں کر سکتے تو ٹیکنالوجی اور بی ٹیک کی ڈگری پہ تجھے کیوں موت پڑ جاتی ہے؟ کیا چیڑ ہے تجھے؟ اور یہ پوری ورلڈ میں ہو رہا ہے، انڈیا اس لیے آگے نکل گیا ہے۔
ٹھیک ہے، ان وہ بندوں کو اپنے بچوں کو سپورٹ کرتے ہیں.